बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोहतरम नाज़रीन ग्रामी, लड़कियों के 11 नाम इंतहाई बुरे नाम हैं। आप पूरी कोशिश करें कि अपनी बेटियों के ये नाम कभी ना रखें। चाहे लड़के हों या लड़कियां, इनके नाम का इनकी शख्सियत पर बड़ा गहरा असर होता है। यही वजह है कि जब हज़रत इमाम हसन रज़ी अल्लाह ताला अन्हा और हज़रत इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हा की पैदाइश हुई, तो हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने यके बाद दीगरे इनके नाम हरब रखे, मगर प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इनके नाम तब्दील करके हसन और हुसैन रखे। मोहतरम नाजरीन ग्रामी, लड़कों के साथ साथ लड़कियों के भी कुछ ऐसे बाबरकत नाम हैं कि जो इंसान एक मर्तबा ऐसे नाम सुन लेगा वो अपनी बच्चियों के ऐसे नाम रखने पर मजबूर हो जाएगा। इन नामों के मैनी बेहतरीन हैं और इन नामों के असरात बच्चियों की जिंदगियों पर ऐसे पड़ेंगे कि आपकी बच्चियां फर्मा बरदार, नेक नसीहत वाली, बेमिसाल होंगी। जिस घर में भी जाएंगी इस घर की रोजी, जानो माल, ईमान में तरक्की का जरिया बनेंगी। प्यारे दोस्तों, इस वीडियो में बच्चियों के 11 ऐसे नामों के बारे में बताया जाएगा कि अगर किसी ने ये नाम रखे हुए हैं तो खुदा के वास्ते जिस कदर जल्द मुमकिन हो सके इन नामों को तब्दील कर दें, क्योंकि इन नामों का मैंने तलाश करने के बावजूद भी नहीं मिला, और अगर इनमें से किसी नाम का मैंने मौजूद है तो वो ऐसा गलत है कि जिसका इस नाम की हामल बच्ची की जात पर जरूर बुरा असर पड़ेगा। सोचने की बात यह है कि ऐसे गलत मतलब वाले या ऐसे नाम जिनके कोई मैनी लुगत में है ही नहीं, तो ऐसे बेमैनी नाम क्यों रखे जाते हैं। फिल्मों, ड्रामों और रसालों या इंटरनेट से देखकर वो नाम रख लिए जाते हैं और इस नाम के हवाले से मुकम्मल तहकीक नहीं की जाती। बहसीयत मुसलमान, जब भी बच्चे या बच्ची का कोई ऐसा नया नाम रखना हो जिसके मैनी के बारे में कुछ इल्म ही नहीं, तो जरूर किसी आलमे दीन या किसी मुफ्ती साहब से इस नाम का मतलब पूछ लेना चाहिए। यकीनन हम लोग दीनी तबके से दूरी के बायस बच्चियों के ऐसे नाम रख लेते हैं जिनके सबब बच्चियों के नसीब ही खराब हो जाते हैं। जान लीजिए कि वो नाम कौन कौन से हैं। पहला नाम है सायका। इस नाम का मतलब है कड़कने वाली बिजली। अब देखें कि इस बच्ची के नाम का इसकी जात पर कैसा बुरा असर पड़ेगा कि अपने इस यानी सायका नाम के सबब ये बच्ची बहुत ही ज्यादा गुस्से वाली होगी, और यकीनन ऐसी गुस्से वाली बच्ची अपने माँ बाप के साथ भी गुस्सा होगी और अपने शोहर और बहन भाइयों के साथ भी इसका रवैया कुछ ऐसा ही होगा। और इस नाम के असर की वजह से ऐसी लड़की की जिंदगी इंतहाई बोझल और नफरत अंगेज हो सकती है। लिहाजा सायका नाम बिल्कुल भी नहीं रखना चाहिए। नंबर 2, अनाबिया। अनाबिया का मैनी भी किसी लुगत में से नहीं मिल सका, लिहाजा अगर किसी ने अपनी बच्ची का नाम अनाबिया रख दिया है तो इसको भी तब्दील कर दिया जाए। नंबर 3, वानिया, और इस नाम का तर्जमा है कमजोर और लागर। अब जिस बच्ची का ये नाम है तो इसकी जात पर इस नाम का ये असर पड़ेगा कि अच्छी से अच्छी खुराक लेने के बावजूद वो बच्ची कमजोर और लागर ही रहेगी। दीन के मामलात में भी कमजोर, दुनियावी मामलात में भी कमजोर। लिहाजा अगर किसी बच्ची का नाम वानिया है तो इसको तब्दील कर दें और ये नाम अपनी बच्ची का हरगिज ना रखें। चौथा नाम है अमायरा। इसका लुगत में भी तलाश करने के बावजूद कोई मतलब ही नहीं मिला कि नाम अमायरा का मायने क्या बनता है। इस तरह नंबर 5 पर ईशाल। इस नाम का भी अरबी लुगत में कोई मायने नहीं है, इसलिए ये नाम भी तब्दील कर दिया जाए। छठे नंबर पर जो नाम है वो अरीहा है।
تو جان لیجئے اس نام کا بھی عربی لغت میں کوئی معنی موجود نہیں ہے، البتہ ملک شام میں ایک جگہ کا نام لیا جاتا ہے، اریحا، لہٰذا یہ نام بھی اپنی بچی کے لیے رکھنا مناسب نہیں ہے۔ اگر کسی بچی کا یہ نام ہے تو تبدیل کرنے کی کوشش کی جانی چاہیے۔ جان لیجئے کہ اریحا نام سے ملتا جلتا ایک نام فاریہا ہے اور اس کا مطلب ہے خوش ہونے والی۔ نام بھی خوبصورت ہے اور اس نام کا معنی بھی خوبصورت اور اریحا سے ملتا جلتا بھی ہے، تو اگر کسی بچی کا نام اریحا ہے تو وہ تبدیل کر کے فاریہا رکھا جا سکتا ہے۔ 7ویں نمبر پر نام ہے زویا۔ یہ نام چاہے زے کے ساتھ ہو یا زوات کے ساتھ کسی بھی طرح رکھنا مناسب نہیں ہے۔ 8ویں نمبر پر نام ہے نابیہ۔ اس نام کا ترجمہ تو لغت میں موجود ہے لیکن یہ معنی ٹھیک نہیں ہے۔ اس نام یعنی نابیہ کا ترجمہ ہے کہ وہ درخت جو پانی سے بہت زیادہ دور ہو، یعنی پانی نہ ملنے کی وجہ سے گل سڑ جانے والا درخت۔ لہٰذا اس نام کا بھی بچی کی شخصیت اور ذات پر بہت گہرا اثر پڑ سکتا ہے، تو اس نام سے بھی بچنا چاہیے، اور اگر کسی بچی کا یہ نام یعنی نابیہ ہے تو اسے بھی تبدیل کر دے۔ نمبر 9 پر ہے منتشا۔ یہ بھی بہت سی بچیوں کا نام رکھا جا رہا ہے، عموماً اس طرح کے نام انٹرنیٹ سے یا کسی انڈین ڈرامے سے دیکھ کر رکھ لیے جاتے ہیں۔ یہ نام سننے اور بولنے میں کافی خوبصورت اور پرکشش ہے اور کافی ماڈرن بھی معلوم ہوتا ہے، لیکن اس کا معنی دیکھیں، جسے تو چاہتا ہے۔ یہ لفظ منتشا ایک فعل کا ترجمہ دے رہا ہے اور اس کا کسی اسم یعنی نام کے ساتھ دور دور تک کوئی واسطہ نہیں، اور فعل بھی کیا جسے تو چاہتا ہے، تو یہ نام بھی ترجمے کے اعتبار سے کافی معیوب محسوس ہوتا ہے۔ نمبر 10 پر نام ہے مائرہ یا ماری۔ اب یہ نام بھی عجیب لفظ ہے کہ جس کا عربی لغت میں کوئی ترجمہ موجود ہی نہیں۔ کہیں سے سن لیا کہ کسی نے محلے میں اپنی بچی کا رکھا ہو یا فلاں نے رکھا ہو اور نام بالکل مختصر ہے تو سوچا کہ کہنے سننے میں بھی اچھا ہے اور بلانے میں بھی بالکل مختصر، تو یہ نام رکھ دیا جاتا ہے۔ لیکن ایسے نام کا فائدہ ہی کیا ہے کہ جس کا کوئی لغوی معنی ہی نہیں ہے، یعنی مہمل نام ہے۔ مہمل ایسے لفظ کو کہا جاتا ہے کہ جس کا کوئی معنی ہی نہ۔ اگر ایسا ہی نام رکھنا ہے تو امارہ نام بہت ہی خوبصورت اور پیارا نام ہے، اور سب سے بڑھ کر کہ یہ نام صحابیہ کا نام ہے، بجائے اپنی بچی کا نام مائرہ رکھنے کے امارہ رکھیں۔ نمبر 11 پر نام ہے امائزہ۔ یہ بھی ایسا نام ہے کہ جس کا عربی لغت میں کوئی معنی موجود نہیں ہے، یعنی بے معنی نام۔ محترم ناظرین گرامی، یہ وہ 11 نام ہیں جن کا بچیوں کی شخصیت پر گہرا اثر ہوتا ہے، لہٰذا اگر یہ نام آپ نے اپنی بچیوں کے رکھے ہیں اور یہ چاہتے ہیں کہ بچیوں کے اچھے اور اسلامی نام رکھے جائیں، تو جان لیجئے کہ جو 11 نام اس ویڈیو میں بیان کیے گئے ہیں یہ کوئی اسلامی نام نہیں ہیں، بلکہ ان میں سے اکثر ناموں کا کوئی معنی ہی نہیں ہے، اور جن کا ہے تو وہ بھی برا معنی ہے۔ محترم ناظرین گرامی، اب یہ بھی جان لیجئے کہ بچوں اور بچیوں کے نام کیسے ہونے چاہیے۔ میری رائے میں بچوں اور بچیوں کے نام صحابہ کرام رضی اللہ تعالی عنہ صحابیات کے ناموں پر مشتمل ہونے چاہیے۔ پیارے آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے تمام صحابہ کرام اور صحابیات یہ وہ لوگ ہیں کہ جن پر اللہ تبارک و تعالی نے اپنا خصوصی فضل و کرم فرمایا اور جن سے اللہ پاک راضی ہوا، تو ان کے نام پر بچوں اور بچیوں کے نام رکھے جائیں۔ اللہ پاک عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور دین اسلام کو سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔